बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज आपको एक कहानी सुनाता हूँ, अटक जेल की कहानी। वहाँ पर कैदी नंबर 804, बैरक नंबर 3, जेल के बिल्कुल एक साइड पर ये बैरक्स मौजूद हैं। किसी को वहाँ पर जाने की हिम्मत नहीं है, इजाज़त नहीं है। सिर्फ सुपरटेंडेंट जेल जाता है कभी कभार, कोई अगर ज़रूरत हो तो। और लेकिन जेल के अंदर जो कैदी हैं, हर कैदी उस बैरक की तरफ जाना चाहता है। और कई दफ़ा वहाँ पर कैदियों को ट्रांसफ़र भी किया गया, लेकिन थोड़ी थोड़ी देर के बाद वहाँ पर नारे गूंजते हैं, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान। और वो आवाज़ें बैरक नंबर 3 तक जा रही हैं। इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी की एक मुलाकात हुई और उसके बाद उस मुलाकात के अंदर जो कुछ हुआ, जो गुफ्तगू हुई, उसकी भी कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। एक इमरान खान साहब के वकील उनसे मिले हैं, उन्होंने जो आके बयान किया वो भी मैं आपको सुनाता हूँ। इमरान खान साहब से पूछा वकील साहब ने कि आपकी दाढ़ी बड़ी हुई है। तो इमरान खान साहब ने कहा कि मेरे पास शीशा नहीं है, मैं अपने आप को देख नहीं सकता, जिसकी वजह से मैं शेव नहीं बना पाया, लेकिन अब ये कह रहे हैं कि ये मुझे आज शीशा दे देंगे। और मैं पिछले कई वीलॉग्स में आपको बता चुका हूँ कि वहाँ पर सूरत हाल क्या है। एक बाल्टी है पानी की, जो टूटी हुई बाल्टी है और बाहर से पानी आता है, क्योंकि बैरक के अंदर, उस सेल के अंदर, जो बहुत छोटा सेल है 11 बाई 6 का, और उसके अंदर कोई दीवार नहीं है, उसी के अंदर ग्राउंड पर, ज़मीन पर वो एक टॉयलेट है। सीट नहीं है, ईस्टर्न टॉयलेट जैसे हम कहते हैं। और फ्लश करना नामुमकिन है, इसलिए कि वो सारा सिस्टम ख़राब है, पानी वहाँ पर नहीं आता। बाल्टी के साथ एक छोटा सा मग्गा है टूटा हुआ, जिसको इमरान खान साहब इस्तेमाल करते हैं, और कपड़े भी अपने उसी बाल्टी में धोते हैं। वज़ू के लिए भी पानी उसी बाल्टी से इस्तेमाल करते हैं। लेकिन सामान उनके पास ज़्यादा नहीं है। एक बैग है छोटा सा जिसमें कुछ कपड़े हैं, और चाय और रोटी वो खाते हैं। लेकिन उन्होंने अपने वकील से, जब वकील ने पूछा कि आपका खाना कैसा है, तो वो आगे से हंस पड़े। उन्होंने कहा कोई खाने का मसला नहीं है, जो मुझे मिल जाता है वो मैं खा लेता हूँ। ये सब कुछ मुझे तोड़ने के लिए हो रहा है, लेकिन मैं अपने मौक़िफ़ पर कायम हूँ। अब मैं आपको बुशरा बीबी से जो उनकी मुलाकात हुई, वो बहुत ही एक जज्बाती मुलाकात थी। और उसमें जो मुझे बताया गया, जो मेरे सोर्सेज ने बताया, कि इमरान खान साहब ने जो उनकी जो डिग्निटी है उसको बहरहाल बरकरार रखा हुआ है। और वहाँ पर बुशरा बीबी की आंखों में एक दो दफ़ा आंसू भी आए जब वो इमरान खान साहब से बात कर रही थी। मैं आपको वो गुफ्तगू वो सुनाता हूँ। इमरान खान साहब ने बुशरा बीबी से कहा, आप परेशान ना हो, मुझे अल्लाह पर पूरा भरोसा है कि इंसाफ होगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव देखे हैं, लेकिन कभी भी मायूस नहीं हुआ और ना ही अब होऊंगा। मुझे झुकाने वाले नाकाम होंगे। मैं सिर्फ अल्लाह के सामने झुकने वाला इंसान हूँ। अगर इस दुनिया में इंसाफ ना भी मिला तो मेरे अल्लाह ने रोज़े महशर मेरे लिए ज़रूर कोई बड़ा इनाम रखा होगा। इस जुमले पर बुशरा बीबी रो पड़ी। खान साहब ने दिलासा दिया और भरपूर कानूनी जंग लड़ने का कहा। बाकी जो अल्लाह ने इज़्ज़त बख्शी है उस पर मैं इस ज़ात का शुक्र अदा करता हूँ। मुझे और क्या चाहिए। इंसान पूरी ज़िंदगी नाम कमाने में लगा देता है, और मेरे अल्लाह ने मुझे जेल में भी इज़्ज़त बख्शी। आप बाहर जाओ और वकला से कहो आपने घबराना नहीं है, और कौम को बता दो जीत हक की होगी, जीत इंसाफ की होगी, जीत कौम की होगी इंशाअल्लाह। और मुझे अगर 1000 साल भी इस सेल में रहना पड़े अपने इस मकसद के लिए, अपने इस मिशन के लिए, तो मुझे उस पर कोई ना अफसोस होगा, ना कोई मैं उस मामले में सोच विचार करूँगा। मैं 1000 साल तक
یہ جدوجہد کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ میسج ہے خان کا. اور اپنا مقدمہ اپنی ساری کہانی انہوں نے اپنے اللہ پر چھوڑ دی ہے اور قانونی جنگ کی بات کہہ رہے ہیں. کسی کو یہ نہیں کہہ رہے کہ اٹھو اور جاؤ اور تنصیبات پر حملہ کرو. کسی کو یہ نہیں کہہ رہے کہ گراؤ جلاؤ کی سیاست کرو. بالکل نہیں. وکلاء سے یہ کہا ہے کہ قانونی جنگ لڑیں, ہر نقطے پر جنگ لڑیں, ہر دروازہ کھٹکھٹائیں عدالت کا, اور لوگوں کو کہیں کہ وہ اللہ پر ایمان رکھیں اور حوصلہ رکھیں. انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی. یہ تو خبریں آ رہی ہیں اٹک جیل سے. ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں, اٹک شہر کے رہنے والے بہت سارے لوگ جو پی ٹی آئی سے جن کا تعلق ہے, وہ ایک دوسرے کے خلاف درخواستیں دے رہے ہیں تاکہ وہ گرفتار ہوں, اور گرفتار ہونے کے بعد ان کی ریکویسٹ یہ ہوتی ہے کہ ان کو اٹک جیل بھیج دیا جائے جہاں پر عمران خان ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ شاید اگر وہ جیل کے اندر چلے جائیں گے تو کیونکہ عمران خان بھی وہاں پر بند ہے تو شاید ان کو عمران خان صاحب کہیں نظر آ جائیں یا ان سے کہیں ان کی ملاقات ہو جائے. لیکن جیل کے جس حصے میں بیرک نمبر 3 ہے اس کے ساتھ 2 بیرکس اور بھی ہیں چھوٹی چھوٹی, اور وہاں پر کوئی بھی نہیں رہ رہا, وہاں پر کوئی جا بھی نہیں سکتا, کوئی پولیس والا بھی بغیر اجازت کے نہیں جا سکتا, صرف سپرنٹینڈنٹ جیل جاتا ہے وہاں پر. تو وہ بہت سارے لوگوں کی اس طرح کی درخواستیں جو ہیں یہ ٹرن ڈاؤن ہوئی ہیں. میں جو وہاں کا جو سوشل میڈیا ہے اٹک کے لوگوں کا, وہ ان چیزوں کو پوسٹ کر رہے ہیں, ان لوگوں کے ناموں کو, ان کے سارا, جس سے وہ ایسا لگتا ہے کہ یہ جو کہانی ہے یہ بھی چل رہی ہے. اب جہاں تک قانونی جنگ کی بات ہے تو وہ 22 اگست کو ہے. لیکن ایک جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تو درخواست دی ہی ہوئی تھی کہ الیکشنز کروائے جائیں 90 دنوں کے اندر, اور الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے نئی مردم شماری کے تحت حلقہ بندیاں کرنے کا, اس کو معطل کیا جائے. اب اس کے ساتھ پاکستان بار کونسل بھی شامل ہو گئی ہے. اب پاکستان بار کونسل وہ باڈی ہے جس کو احسن بھون ہمارے دوست وہ اس کو رن کرتے ہیں, جیتے ہوئے ہیں, اور یہ اعظم نذیر تارڑ کے قریبی ساتھی ہیں. نگران کابینہ جو تھی اس میں جب نام دیے جا رہے تھے تو میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے جناب احسن بھون صاحب کا نام آیا وفاقی وزیر قانون کے لیے, اور اعظم نذیر تارڑ صاحب ان کے بہت بڑے سپورٹر تھے, کیونکہ دونوں آپس میں نہ صرف دوست ہیں بلکہ ان کے مفادات بھی سیاسی اور جو وہ ایک دوسرے کے ساتھ وہ بالکل پیوستہ ہیں. تو اس پر بڑی خفگی ہوئی, اور جن کو رکھا گیا اس کے بعد اعظم نذیر تارڑ جو ہیں وہ اور احسن بھون صاحب پاکستان بار کونسل کو سپریم کورٹ بار کے ساتھ لے گئے ہیں. یہ ایک بڑی سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے جس میں انہوں نے اعلان کیا پاکستان بار کونسل نے کہ وہ 90 دنوں میں اگر الیکشن نہیں ہوئے تو وہ وکلاء تحریک چلائیں گے, وہ احتجاج کریں گے, اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن پہلے ہی اس کا اعلان کر چکی ہے. اب چاہے وجہ کچھ بھی ہو, بھلے نواز شریف صاحب کو جو وعدہ کیا گیا تھا کہ نگران وزیر اعظم بھی ان کی مرضی کا بنایا جائے گا, اور پھر 1 سال نواز شریف صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ الیکشن ملتوی کر دیں, لیکن اب صورتحال بدل گئی ہے, اور اب نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کے حوالے سے بھی بڑی جو متضاد قسم کی اطلاعات آ رہی ہیں. آج لندن میں صحافیوں کے ساتھ ان کا سامنا ہوا, صحافیوں نے ان سے سوال کیا کہ میاں صاحب واپس کب جا رہے ہیں, تو میاں صاحب نے بڑے آرام سے بڑے ہولے سے یہ کہا جلد آپ کو بتا دیں گے کب جا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے تاریخ فائنل نہیں ہے, اس کا مطلب ہے نواز شریف صاحب واپس نہیں آ رہے. تو یہ پولیٹکس ہے. انشاءاللہ آپ کو تازہ ترین انفارمیشن سے آگاہ کرتے رہیں گے. اگلے ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.